मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मेरी उम्र जितनी भी हो, तजर्बा बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह बहुत है। हर तरह के लोगों को देखा है, खानदानी भी गैर खानदानी भी। खानदानी लोग क्या करते हैं, जब उनकी जॉब लगती है ना बेटे की, पहली तनख्वाह अब्बा की झोली में लाके डाल देता है। खानदानी होने की बोलो ना, अरे सीख लो यार, कुछ जबान से जब कहोगे ना तो बात खुद दिल में उतरती है। जो आदमी अपनी जबान से दोहराता है वो उसका बड़ा असर होता है। पहली तनख्वाह किसकी झोली में लाके डाल दी? अब्बा की। और बोला अब ये आप ही को देगी, हम दिया करेंगे जब आपको हो, आप अब हमें खर्चा दे दिया करो। समझ रहे हैं? सारी जिंदगी आपने हमें खिलाया पिलाया, तो अब ये तनख्वाह किसकी है? आपकी है। तो जैसे हम पहले आपसे खर्चा ले रहे थे, अब भी आपसे खर्चा लेंगे, क्योंकि अब्बा से मांगने का जो मजा है वो हम मजा अपना खराब नहीं करना चाहते। हाय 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 हाय। हमारे एक जानने वाले, अल्लाह उनकी उम्र में बरकत दे, अल्लाह ने उनको बड़ा नवाजा है भाई, बड़ा नवाजा है। इसी वजह से उनके वालिद ने अपने बेटे से कहा कि बेटा मैं जो हो ना, तुझे कुछ पैसे देना चाहता हूं। पुरानी बात है, तकरीबन 20-25 साल हो गए होंगे इस बात को। उस वक्त 4-5 लाख की बड़ी वैल्यू थी। बेटा मैं तुझे कुछ पैसे देना चाहता हूं, वो पैसे तुझे पकड़ा के फिर अपने भी 5-10 लाख उसमें डाल के, ये 10 लाख या 20 लाख जो भी था उससे मैं बिजनेस करना चाहता हूं। तो तेरी भी रकम लग जाएगी और 5 लाख मेरे भी हो जाएंगे, तो आधा प्रॉफिट तेरा होगा, आधा बोलो ना यार मेरा होगा। बहुत अच्छी तरह समझना इस वाक़े को। 5 लाख तेरे, 5 लाख मेरे, और वो 5 लाख जो तेरे वो भी मैं ही दूंगा ना। ये 5 लाख मैं तुझे दे रहा हूं, ये तेरे हो गए, और अब ये 5 लाख मुझे दे के मैं अपने भी लगा के, ताकि तेरा भी कोई जरिया आमदन हो जाए। बेटे का जवाब सुने जो खानदानी। उसने कहा कि अब्बा अगर आप मुझे ये 5 लाख दोगे और फिर 5 लाख लगेंगे और फिर अर्निंग होगी, तो मुझे ये एहसास होगा कि ये तो मैं अपने पैसे से कमा रहा हूं। नहीं यार ये बात, ये तो मेरा पैसा है ना, ये तो मेरा हक है। मैं चाहता हूं जिस तरह आपने मुझे आज तक आपने जिंदगी भर खिलाया, तो अब भी खिलाने की निस्बत किसकी तरफ हो? आपकी तरफ। ये आप अपने 10 लाख रुपए लगा दें, जो प्रॉफिट हो मुझे आधा दे दिया करें। नहीं यार ये मेरा ख्याल है बात। जब तक दिल में दुनिया की मोहब्बत होना, तो ऐसी बातें साइडों से गुजरती। ये तो आप अभी बड़े खुश हुए कर रहे हो, लेकिन आपके अब्बा अगर आपके साथ ऐसा करें ना, आप बोलो ले दो अब्बा दो, मैं तो कब से मांग रहा हूं वो वाले 5 लाख। वो अब्बा कहेंगे मुफ्ती साहब ने जो बयान किया, मुफ्ती साहब का बयान तो एंजॉय करने के लिए हम सुनते हैं, वो शादियां वादियों की बातें जबरदस्त कर लेते हैं, वो तो हम चले जाते हैं। ये अभी तो आपको बहुत अच्छी लग रही है समझ रहे हैं? अब्बा ऐसा काम करे फिर ये बातें आपको जरा भी अच्छी नहीं लगेंगी, बल्कि आप बोलोगे अब्बा सिर्फ 5 लाख, अपने 5 लाख भी तो मुझे दे दो ना। अब आपको इस उम्र में कमा के करना क्या है? मैं हूं ना, 10 के 10 मुझे दो, जितना प्रॉफिट होगा, ये नहीं कि आधा आपको दूंगा, आपकी जितनी जिम्मेदारियां हैं मैं पूरी करूंगा। खांसी का सिरप माजून उस्तु खुद्दूस सर से जमा हुआ नजला निकालती है, और साथ साथ खमीरा गाँव जबान, आपको दिमागी ताकत चाहिए ना, तो ये सारी चीजें इंशाल्लाह मैं अरेंज करके दूंगा। ये चल रहा है ना मार्केट में। बे यार आप लोग में जोश नहीं है, मजा नहीं है उस्ताद। तो मार्केट में जो चीज चल रही है, तभी औलाद के चेहरों पे फिटकार है। कमबख्त सारी जिंदगी पैसा खसोड़ने में लगे रहते हैं, ना बाप की मोहब्बत में। बाप जो आजकल अपनी औलादों से खुश है ना, हकीकत में खुश नहीं है, उसने बना के रखी हुई है कि यार पड्डा करने से हासिल कुछ भी नहीं होगा, बुढ़ापे में यही एक सहारा है, इसको भी नाराज कर लिया तो ये भी निकल जाएगा, इसलिए कंप्रोमाइज कर रहे हैं। वो जो ओरिजिनल बाप के हुकूक हैं, वो आजकल मेरे ख्याल में कोई भी बाप हासिल नहीं कर रहा। वो बेचारा औलाद के सामने हथियार डाल के चल रहा है। तो उन्होंने खानदानी जवाब दिया बाप को कि अब्बा आप मुझे 5 लाख दोगे, अब तक तो मैंने आपसे खाया है, या तो मैं अपने पांव पे खड़ा होकर जॉब करना, मुझे तो चाहिए मैं जॉब करूं या बिजनेस करके कमा के फिर आपको खिलाऊं ना मैं।
تو آپ اب تک آپ کی طرف نسبت ہے, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے دل میں یہی رہے کہ مجھے کھلاتے کون ہے؟ ابا. آپ بتاؤ اس کا باپ کتنا خوش ہوا ہوگا یہ جواب سن کے, بولو نا کتنا خوش ہوا ہو. وہ خوش ہوا, اس نے ہمیں بتایا, اس نے کہا میں ساری رات مصلی پہ بیٹھا رہا ہوں اپنے اس بیٹے کے لیے دعا کرتے ہوئے, ساری رات. لیکن یہ ایسے بیٹے ملتے بھی ان کو ہیں جو اپنے بیٹوں کو دین کے راستے پہ ڈالیں. جب آپ نے شروع سے ان کو انگلش اسکولوں میں پڑھایا ہے, ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار, ہاؤ آئی ونڈر وٹ یو آر, قال اللہ اور قال الرسول تو کبھی ان کے کانوں سے گزرا ہی نہیں ہے کہ اللہ اس کے رسول نے کیا فرمایا, جنت کیا ہے, جہنم کیا ہے, مال کی ہوس کیا ہے. تو ایسے بچوں کو پھر جو جس طرح چل رہے ہیں نا ان کو اسی طرح چلنا چاہیے تھا. بلکہ پھر تو یہ ہوگا کہ وہ آج کل پتہ ہے کیا کیس آ رہے ہیں, آج کل جو کیس آ رہے ہیں وہ یہ آ رہے ہیں کہ ابا کی عمر 60 سے اوپر ہوئی, بچوں کو ڈر ہوتا ہے ابا کسی بھی وقت دنیا سے ٹہل سکتے ہیں, پتلی گلی سے نکل سکتے ہیں, مرنے کے بعد مسائل نہ کھڑے ہوں, مجھے دے دیں یہ ابھی, میرا حصہ چاہیے, مجھے کیا چاہیے, مجھے میرا حصہ چاہیے. ابا سے کہتے ہیں مجھے میرا حصہ چاہیے, ابا نے مجھے اب تک میرا حصہ نہیں دیا, حالانکہ اتنے سال کے ہو گئے, شوگر بھی ہے, بلڈ پریشر بھی ہے, کسی بھی وقت جا سکتے ہیں, تو مجھے میرا, بولو نا بھائی, حصہ چاہیے. ایک کیس آیا میرے پاس اسی طرح, ایک بوڑھا باپ اپنے بیٹے کو لے کر آیا کہ یہ زندگی میں اپنا حصہ مانگ رہا ہے اور کہہ رہے زندگی میں ڈیوائڈ کر دیں, ہم سب کو ہمارے حصے دے دیں. تو میں لوگوں کو مشورے تو یہ دیتا ہوں جب آپ بوڑھے ہو گئے تو زندگی میں ڈیوائڈ کر دو تاکہ بعد میں پھڈے نہ ہو. مشورے کی حد تک تو یہ ٹھیک ہے, لیکن اولاد کو یہ باور کراتا ہوں کہ یہ باپ کا احسان ہوگا. وجہ اس کی یہ کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہو نا میرا حصہ, تو آپ کا حصہ بنتا نہیں ہے. شریعت میں جو کماتا ہے نا وہ سارا اسی کا مالک ہوتا ہے, اس میں آپ کا حصہ, وہ تو مرنے کے بعد, چونکہ میت اب ملکیت کی اہل ہی نہیں ہے, اس لیے مرنے کے بعد آرڈر ہے کہ اس میں اللہ کہتے ہیں ابھی اولاد میں دے دو. زندگی میں تو 99 سال کا بھی ابا ہو گیا تو وہ ساری جائیداد اسی کی ہے, ایک دھیلا بھی آپ کو نہ دے, اس کو یہ حق حاصل ہے. شریعت نے اس کو اخلاقی طور پہ ترغیب ضرور دی ہے کہ اپنی اولاد کو لاوارث نہ چھوڑو. حدیث میں آتا ہے کہ جو ہے نا تم اپنی اولاد کو لوگوں کے سامنے بھیک مانگے گی, یہ اس سے بہتر ہے کہ ان کو وراثت چھوڑ کے جاؤ. ان کے لیے ترغیبات ہیں, رائٹ نہیں ہے اولاد کا. دیکھو ترغیب ہمیں یہ ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص پیٹ بھر کے کھائے پڑوسی بھوکا سوئے وہ مومن نہیں ہے. تو ہمیں ترغیب ہے کہ اپنا بھی پیٹ بھرو اور پڑوسی کا بھی. لیکن کیا پڑوسی کو یہ حق دیا کہ پڑوسی کے مال میں تمہارا حق ہے, لہذا اگر تم آج بھوکے ہو تو جا کے وہاں سے 2 روٹی چرا کے لے آؤ, یا وہاں جا کے برتن لے کے جاؤ, بولو میرا حصہ نکال بے. کیونکہ حدیث میں آتا ہے وہ مومن نہیں ہے جو خود پیٹ بھر کے کہے پڑوسی بھوکا سوئے تو میں نے تو ناشتہ کیا نہیں ہے, 2 پراٹھے پہنچا دے, میرا حق, میرا حصہ ہے. بولے گا نکل یہاں سے. احسان کا حکم دیا ہے, یہ احسان ہے. ہم کما رہے ہیں تو ایک شریعت نے اخلاق سکھائے کہ بھئی اڑوس پڑوس کا بھی خیال کرو. اڑوس پڑوس کو یہ حق نہیں دیا کہ وہ اپنا حصہ مانگنے چلی جائے. ارے پڑوسیوں کو حق دیا ہے کہ بھائی آنٹی ہمارے یہاں دودھ ختم ہو گیا ہے, آپ کے یہاں 2 کلو آتا ہے تو آدھا کلو ہمیں دو. بولو نا بھائی کیا ہو گیا یار, آدھی حدیثیں سنتے ہیں آدھی نہیں سنتے. یہ والی سنی ہوئی ہے کہ شریعت میں حکم ہے والدین اولاد کو لاوارث نہ چھوڑیں اور بھکاری نہ بنائیں. یہ نہیں سنتے کہ اولاد کا مال باپ کا ہے, باپ کا مال اولاد کا نہیں ہے. باپ کا مال اولاد کا جب بنتا ہے جب باپ مر جائے, کیونکہ اب وہ باپ کا رہتا نہیں ہے. جب باپ ہی نہیں ہے تو مال کا کیا کرنا ہے اس نے. تو وہ بوڑھے باپ آئے میرے سامنے اپنے بیٹے کو لے کر, یہ مجھ سے حصہ مانگ رہے, مجھ سے حصہ مانگ رہے, مجھ سے حصہ مانگ رہے ہیں, تو میں کیا کروں. میں نے ان کے بچے سے کہا, میں نے کہا دیکھو پہلی بات تو یہ کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہو مجھے میرا حصہ چاہیے, یہ آپ بہت بڑی غلط فہمی میں آ گئے ہو, بہت بڑی غلط. آپ کا حصہ ہے ہی نہیں. آپ ابا سے یہ بولو ابا مجھ پر احسان کر کے مجھے ہدیہ دے دو, صحیح ہے نا. کیا خیال ہے بھائی, اس کو گفٹ کہتے ہیں, تبھی اس پہ وراثت کے حکام بھی جاری نہیں ہوتے. خوب سمجھ لیں, زندگی میں جب باپ اپنی وراثت تقسیم کرتا ہے تو لیبل اس پہ وراثت کا ہوتا ہے, مگر شریعت اس کو وراثت نہیں مانتی. شریعت اس کو گفٹ اور ہبہ مانتی ہے.
तभी शरीयत में हुक्म है कि जिंदगी में जब तकसीम करेंगे तो बराबर करना पड़ेगा, बेटी को आधा बेटे को दुगना नहीं देंगे, क्योंकि हिबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही हदीस मनकूल है कि आपने औलाद में बराबरी का हुक्म दिया है। एक साहबी आए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूलुल्लाह मेरे दो बेटे में एक को अपना एक गुलाम हदिया करना चाहता हूं। आपने फरमाया दूसरे को भी दे रहे हो? उन्होंने फरमाया नहीं। फरमाया मैं जुल्म पे गवाह नहीं बन सकता। ये तो जुल्म कर रहे हो, एक बच्चे को दे रहे हो, इतना नवाज रहे हो, गुलाम की तो बड़ी कीमत हुआ करती थी। फरमाया मैं नहीं, जुल्म पे मैं गवाह नहीं बनूंगा। तो आप मुझे बताएं, जब आप घर में रोटियां खिलाते हैं तो बेटे को 2 रोटी और बेटी को आधी एक खिलाते हैं? बोलो ना यार, क्या हो गया? देखो, आप जब मर गए ना और आपकी विरासत में 3 रोटियां थी, खूब अच्छी तरह बात समझे, कुछ भी नहीं है, 3 रोटियां निकली हैं आपकी विरासत में, और आपकी औलाद, आपके वारिसों में सिर्फ एक बेटा और एक बेटी है। किसी भी मुफ्ती के पास जाएंगे, वो कहेगा ये 2 रोटी बेटे को दे दो, 1 रोटी बेटी को दे दो। समझ में आ रही है? 2 रोटी किसको दे दो? बेटे को, और 1 रोटी बेटी को। चाहे बेटे को भूख ज्यादा लगी हो कम लगी हो, इससे इसका कोई ताल्लुक नहीं है। जरूरत किसको ज्यादा है किसको कम है, अब ये बहस खत्म। विरासत जो मिलती है उसमें यह नहीं देखा जाता कि कौन मालदार है कौन गरीब है, एक सबको एक जैसा हिस्सा मिलता है, बेटी को आधा बेटे को दुगना। तो किसी ने विरासत में वाकईतन 3 रोटियां छोड़ी हैं और वो मर गया, और वारिसों में एक बेटा और एक बेटी, बीवी नहीं है इसकी, तो सारी विरासत कहां जाएगी? औलाद में जाएगी ना, बेटे और बेटी में। और इस्लाम ने हुक्म दिया, कुरान ने हुक्म दिया, मिम्मा कल्ला मिन्हु औ कसुर, मैयत ज्यादा माल छोड़ के जाए या कम माल, विरासत बहरहाल तकसीम होगी। कहते हैं छोटी मोटी चीजें सदका कर दो, बड़े बड़े प्लॉट, ऐसा नहीं है, सब चीजें विरासत में आएंगी। तो इसलिए मैं रोटी की मिसाल दे रहा हूं ताकि और अच्छी तरह बात समझ में आ जाए कि रोटी अगर है ना, तो वो 2 रोटियां आप देंगे बेटे को, 1 रोटी किसको देंगे? बेटी को। वो खाएं या सदका करते जो मर्जी करें। लेकिन जिंदगी में बाप को यह हक हासिल है कि जब वो रिस्क तकसीम कर रहा हो तो बेटे को 2 रोटियां दे और बेटी को 1 रोटी। यह हक हासिल है? नहीं यार, ये बात उसको हिबा करेगा तो बराबरी। बराबरी का मतलब दोनों को 1.5 देगा। और अगर बिलफर्ज बेटी को भूख ज्यादा लगती है, डॉक्टर ने उसको 2 खाने का मशवरा दिया है, और बेटे के बारे में डॉक्टर ने कहा इस कमबख्त में चर्बी इतनी चढ़ चुकी है कि इसको तो 1 रोटी भी सेहत के लिए नुकसानदेह है, तो फिर बेटी को 2 देगा और बेटे को 1 देगा। जरूरत की बेस पे कमी बेशी कर सकता है, क्योंकि ये जुल्म नहीं है ना, जरूरत की बेस पे। फिर बेटी ये नहीं कहेगी मुझे बेटी होने की वजह से कम दिया या ज्यादा दिया, वो कहेंगे भाई हमने तुम्हें इसलिए ज्यादा दिया कि तुम्हें जरूरत है, उसको जरूरत नहीं है। बेटे को इसलिए ज्यादा दिया कि उसको जरूरत है, तुम्हें जरूरत नहीं है। तो जिंदगी में जब होगा तो गिफ्ट है, वो विरासत नहीं है। और गिफ्ट में शरीयत कहती है औलाद में असल हुक्म क्या है? बराबरी। अगर कमी बेशी करनी है तो वो बेटा और बेटी की बेस पे नहीं होगी, ये जुल्म है, बल्कि वो जरूरत की बेस पे हो सकती है कमी बेशी। जब आप किसी को गिफ्ट देते हैं तो आप किसी गरीब दोस्त की शादी हो रही हो तो बाज दफा महंगा गिफ्ट दे देते हैं, मालदार दोस्त की शादी हो रही है वो महंगा देते हुए भी शर्म आ रही होती है, यार इसके लिए तो ये इसकी कोई औकात है नहीं। तो इसी तरह जब औलाद को बाप जिंदगी में देगा विरासत का लेबल लगा के, तो वो विरासत नहीं होगी, वो गिफ्ट होगा। और उसमें इस बेस पे कमी बेशी की जाएगी कि जरूरत अगर किसी को ज्यादा है, एक को खाने को मिल नहीं रहा, दूसरा माशाल्लाह ठीक ठाक कमा रहा है, तो बाप ने कहा चलो इसको मैं थोड़ा ज्यादा दे दूं इस बेस पे। लेकिन वो भी बाप पर वाजिब नहीं है, एहसान होगा अब्बा का। तो जो बूढ़े बाप और बेटे आए ना, तो वो बेटा कहने लगा मेरा हिस्सा। तो मैंने कहा पहले तो आप अपना ये कॉन्सेप्ट क्लियर करें, आपके दिमाग में जो एक बात बैठ गई है ना मेरा हिस्सा आपका हिस्सा नहीं है, ऐसी कोई हदीस मेरे इल्म में नहीं है जिसमें बाप के माल को बेटे का माल कहा हो। मैंने कहा इसके अपोजिट हदीस मिलती है हमें, अंता व मालूका लिअबीक, तू भी तेरा माल भी बाप का है। तो मैंने कहा अगर अब्बा आते और मुझसे कहते ये मेरा बेटा है, इससे कहें कि मेरा हिस्सा मुझे दे, सारा दोस्तों में बीवी बच्चों में उड़ा देता है, मुझे कुछ नहीं देता, तो ये माकूल मुतालबा होता। हाय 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 हाय, पुलिस
بھی نہیں بلا سکتے نا. میں نے بتایا تھا پولیس کو بلاؤں گا سمجھانے کے لیے, تو پولیس کو کون سمجھائے گا؟ کئی سال تک میں پولیس کی دھمکی دیتا رہا ہوں, لیکن مجھے یہ نہیں, میرا دماغ اس طرف گیا ہی نہیں کہ میں پولیس کو بلا کے آپ کو سمجھاؤں گا. تو کتنی کامن سینس کی بات ہے, جیسے میرا دماغ نہیں ہے, پولیس کو کون سمجھائے گا؟ بڑی یعنی حیرت ہے مجھے, اپنے اوپر حیرانگی ہو رہی ہے یار, اتنی بڑی بھول مجھ سے ہوئی ہے. میں بات بات میں آپ کو دھمکی دیتا تھا نا, نہیں سمجھ میں آ رہی تو پولیس کو بلواؤں گا, تو زیادہ واسطہ نہیں پڑا نا پولیس سے. اب جب واقعات سامنے آتے ہیں تو اندازہ ہوا کہ بھائی پولیس کو سمجھانا تو آپ کو سمجھانے سے زیادہ مشکل ہے. تو دیکھو غیرت والی زندگی گزارو گے نا, انشاءاللہ اس میں فائدہ ہوگا. ماں باپ کی دعائیں لے لو. ہاں ابا واقعی اگر ظلم کر رہے ہیں, آپ کے منہ سے نوالا چھین رہے ہیں, بعض ابا ہوتے ہیں لیکن شاٹ ہیں مارکیٹ میں, باپ کو تو اللہ نے خیر خواہ بنائے, لیکن بعض ایسے ہوتے ہیں کہ پوری تنخواہ اولاد سے چھین لی, صحیح ہے نا, پھر اس سے گھر کے خرچے بھی پورے نہیں کر رہے, بچے کو بھی ترسا ترسا کے دے رہے ہیں, اور سگریٹیں پھونک رہے ہیں, فلمیں دیکھ رہے ہیں سینما گھروں میں جا کے. ایسے ابا اگر واقعی ہیں تو پھر ہم اس میں یہ نہیں مشورہ دیتے کہ یہ ساری تنخواہ لا کے پکڑا دو. ظاہر ہے بیٹے کا بھی حق ہے, وہ اس نے آگے زندگی گزارنی ہے, اس نے آگے اس کی بھی اولاد ہوگی, تو وہ ایک الگ حساب ہے. لیکن جنرلی ہے تو جلدی سے اصل بات کو میں سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. جو میں نے موضوع شروع کیا تھا, تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی. بعض دفعہ موضوع مختصر ہوتا ہے لیکن اس کی تمہید بہت لمبی ہوتی ہے. تو میں نے جو آیت پڑھی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اہل ایمان کی کچھ علامتیں بیان کی ہیں, وہ علامتیں کیوں بیان کی ہیں اس کی ریزن بیان کر رہا تھا میں, کہ آپ نے کوئی بڑی وی آئی پی قسم کی آپ نے دعوت کی ہو تو آپ کو پتا ہے کہ جو انوائٹڈ ہوں گے وہ تو پہنچیں گے ہی, غریبی میں بہت سے ایسے لوگ بھی پہنچ جائیں گے جو انوائٹڈ نہیں ہوں گے. جب یہ قورمہ بریانی کی دعوت میں ہمارے نوجوان طبقہ سوٹ پہن کے پہنچ جاتا ہے, بہت ہی کوئی وی آئی پی دعوت ہو تو کیوں نہیں پہنچیں گے؟ تو اس کے لیے آپ بڑے اہتمام کرتے ہو. نمبر 1 آپ پاس بنا کے دے دیتے ہو, بھائی ہوٹل میں دعوت ہے لیکن جس کے پاس پاس ہوگا اسی کو گھسنے کی اجازت. کیا خیال ہے بھائی, یہ کرتے ہو نا آپ؟ لیکن ایسی وی آئی پی دعوت تھی کہ اس میں اس بات کا بھی خطرہ ہے کہ جو گیٹ پہ چوکیدار کھڑا ہے نا, کوئی جعلی پاس بنا کے اس کو دکھا سکتا ہے, یہ خطرہ موجود ہے. تو پھر آپ چوکیدار کو کچھ علامتیں بھی بیان کرو گے کہ یار صرف ڈاکومنٹیشن کی حد تک نہیں جانا, اس ٹائپ کا حلیہ جن لوگوں کا ہو تو سمجھ لینا کہ وہ میرے ہیں, اور جن لوگوں کا گیٹ اپ اس ٹائپ کا نہ ہو تو سمجھ لینا کہ یہ بن بلائے ہیں. مثلا آپ نے کوئی علامت رکھ دی کہ جتنے بھی لوگ آئیں گے نا, اور اپنے لوگوں کو خفیہ پیغام پہنچا دیا کہ ان کی ٹائی کا کلر لال ہونا چاہیے. یہ چپکے یہ کارڈ پہ نہیں لکھا, اپنے لوگوں کو بتا دیا بھائی جو سرخ ٹائی پہن کے آئے گا اور کسی کو بتائے نہیں تو چوکیدار اس کو دیکھ کے بھیج دے گا, اور جس کی ٹائی کا کلر یہ نہیں ہوگا وہ فوراً ریجیکٹ کر دیا جائے گا. تو یہ ایک علامت ہے نا. علامتیں اس لیے رکھی جاتی ہیں تاکہ چوکیدار کو پہچاننے میں مشکل نہ ہو. پاس دیکھنا, اس میں وہ پڑھے لکھے بھی نہیں ہوتے زیادہ تر, اس میں 2 نمبری کا اندیشہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو جنت بنائی ہے نا میرے بھائی, وہ جنت اتنی خوبصورت اتنی حسین بنائی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس جنت میں داخلے کے لیے ایک تو پاس بنا کے دیا کلمے کا کہ جو کلمہ پڑھے گا وہ جائے گا, لیکن اللہ نے کہا کہ کچھ علامتیں بھی ہوں گی, صرف اس کلمے پر اعتبار نہیں کروں گا, کچھ علامتیں بھی ہوں گی, ایسی واضح علامتیں ہوں گی کہ تم جب ان علامتوں کو دیکھو گے تو تمہیں یقین ہو جائے گا کہ واقعی یہ ہے جنت میں جانے والا. ان علامتوں میں اللہ نے مختلف علامتیں بیان کی, ان میں ایک بہت بڑی علامت والذین هم عن اللغو معرضون, کہ ایمان والے لغویات اور بیکار باتوں سے بچتے ہیں.